हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर चैनल। वीवर्स, नॉलेज पेज पर हम एक नहायत अहम और मुफीद सिलसिले का आगाज़ कर रहे हैं। हम जनरल साइंस के उन तमाम बुनियादी और एडवांस सवालात को कवर करेंगे जो हर किस्म के कम्पिटिटिव एग्ज़ाम और हाई लेवल के टेस्टों में बार बार पूछे जाते हैं। इस सीरीज़ की फ़ीचर्स ये है कि इसमें 2 से 4,000 तक ऐसे ऑथेंटिक सवालात शामिल किए गए हैं जो साइंस के हर अहम फील्ड मसलन बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फिज़िक्स और एनवायरमेंटल साइंसेस को कवर करते हैं। चाहे आप सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं, किसी टीचिंग प्रोफेशन से वाबस्ता होना चाहते हैं या किसी भी इदारे का सेलेक्टिव एग्ज़ाम देना चाहते हैं, ये सीरीज़ आपके लिए एक मुकम्मल गाइड साबित होगी। हमने कोशिश की है कि हर पार्ट में सिर्फ 20 सवालात रखें ताकि आप लोग कम टाइम में बेहतर तरीके से सीख सकें और तवज्जो बरकरार रहे। यकीन जानिए, अगर आप इस पूरी सीरीज़ को मुकम्मल तौर पर देखते हैं तो साइंस का सेक्शन आपके लिए मुश्किल नहीं रहेगा। तो चलिए आज के पार्ट का आगाज़ करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, विच स्पेस क्राफ्ट टुक नील आर्मस्ट्रांग टू द मून इन 1969? 1969 में नील आर्मस्ट्रांग को चांद पर ले जाने वाले खिलाई जहाज़ का नाम क्या था? आंसर है ऑप्शन सी, यूएस अपोलो 11। 1969 में अपोलो 11 मून लैंडिंग के ज़रिए नील आर्मस्ट्रांग चांद पर गए। ये नासा का मिशन था जिसमें अपोलो 11 खिलाई जहाज़ का इस्तेमाल हुआ। क्वेश्चन नंबर 2 है, व्हेन वाज अर्ली बर्ड द फर्स्ट कम्युनिकेशन सैटेलाइट लॉन्च्ड? अर्ली बर्ड पहला मवासलाती सैटेलाइट कब लॉन्च किया गया था? आंसर है ऑप्शन बी, 1965। दुनिया का पहला कमर्शियल अर्ली बर्ड सैटेलाइट 1965 में लॉन्च हुआ जो कम्युनिकेशन सैटेलाइट था और टेली कम्युनिकेशन में इनकलाब ले आया। क्वेश्चन नंबर 3, विच फेमस कॉमेट विजिटेड अर्थ इन 1986 एंड विल रिटर्न्स इन 2062? वो कौन सा मशहूर धुंधार सितारा है जो 1986 में ज़मीन के करीब आया और 2062 में वापस आएगा? आंसर है ऑप्शन बी, हेली। हेलीज कॉमेट तकरीबन हर 76 साल बाद नज़र आता है। क्वेश्चन नंबर 4, व्हाट डज नासा स्टैंड्स फॉर? नासा किसका मुखफ़फ़ है? आंसर है ऑप्शन सी, नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन। नासा का मतलब है नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन, जो अमेरिका का खिलाई तहकीकाती इदारा है। क्वेश्चन नंबर 5, हाउ मच टाइम डज सनलाइट टेक टू रीच अर्थ? सूरज की रोशनी को ज़मीन तक पहुंचने में कितना वक्त लगता है? आंसर है ऑप्शन बी, 8 मिनट 15 सेकंड। रोशनी की रफ्तार तकरीबन 3 लाख किलोमीटर फी सेकंड है और सूरज से ज़मीन का फासला बहुत ज़्यादा है, इसलिए रोशनी को तकरीबन 8 मिनट लगते हैं। क्वेश्चन नंबर 6, वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट इज़ इक्वल टू हाउ मेनी किलोमीटर्स? एक फल्कियाती यूनिट एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कितने किलोमीटर्स के बराबर होता है? आंसर है ऑप्शन सी, 150 मिलियन किलोमीटर। एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट दरअसल ज़मीन और सूरज के दरमियान औसत फासला को कहते हैं जो तकरीबन 150 मिलियन किलोमीटर है। क्वेश्चन नंबर 7, हाउ मच इज़ वन लाइट ईयर अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू? एक नूरी साल तकरीबन कितने फासले के बराबर होता है? आंसर है ऑप्शन डी, 10 ट्रिलियन किलोमीटर। लाइट ईयर वह फासला है जो रोशनी एक साल में तय करती है, जो तकरीबन 10 खरब किलोमीटर बनता है। क्वेश्चन नंबर 8, हाउ मेनी स्टार्स आर प्रेजेंट इन आवर मिल्की वे गैलेक्सी? हमारी मिल्की वे कहकशां में कितने सितारे मौजूद हैं? आंसर है ऑप्शन ए, 10⁻11। मिल्की वे गैलेक्सी में तकरीबन 10 अरब सितारे मौजूद हैं। क्वेश्चन नंबर 9, व्हाट इज़ द शेप ऑफ आवर मिल्की वे गैलेक्सी? हमारी मिल्की वे कहकशां की शक्ल कैसी है? आंसर है ऑप्शन बी, स्पाइरल। हमारी कहकशां बाजू यानी आर्म्स वाली घूमती हुई शक्ल रखती है जिसे स्पाइरल कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 10, बिसाइड्स सैचरन विच अदर प्लैनेट हैज़ अ प्रोमिनेंट रिंग सिस्टम? ज़हल के अलावा निज़ामी शमसी के किस दूसरे सैयारे के गिर्द रिंग्स पाए जाते हैं? आंसर है ऑप्शन सी, नेपच्यून। नेपच्यून के गिर्द भी हल्के रिंग्स मौजूद है, अगरचे ज़हल जितने वाज़ेह नहीं। क्वेश्चन 11, नेम द ब्राइटेस्ट प्लैनेट ऑफ आवर सोलर सिस्टम?
ہمارے نظام شمسی کا سب سے روشن سیارہ کون سا ہے؟ آنسر ہے آپشن بی، وینس۔ وینس سورج کی روشنی کو بہت زیادہ ریفلیکٹ کرتا ہے، اس لیے آسمان میں سب سے زیادہ چمکتا ہے۔ کویسچن نمبر 12، نیم دا اسمالسٹ پلینٹ آف آور سولر سسٹم۔ ہمارے نظام شمسی کا سب سے چھوٹا سیارہ کون سا ہے؟ آنسر ہے آپشن سی، مرکری۔ مرکری نظام شمسی کا سب سے چھوٹا سیارہ ہے۔ کویسچن 13، وین ڈڈ دا اسپیس شٹل چیلنجر ڈیزاسٹر اکر؟ خلائی شٹل چیلنجر کا المناک حادثہ کب پیش آیا؟ آنسر ہے آپشن بی، جنوری 28، 1986۔ اسپیس شٹل چیلنجر ڈیزاسٹر لانچ کے فوراً بعد پیش آیا، جس میں ایسٹروناٹس ہلاک ہو گئے۔ کویسچن 14، نیم دا لارجسٹ پلینٹ آف آور سولر سسٹم۔ ہمارے نظام شمسی کا سب سے بڑا سیارہ کون سا ہے؟ آنسر ہے آپشن بی، جوپیٹر۔ جوپیٹر تمام سیاروں میں سب سے بڑا ہے اور اس کا حجم بہت زیادہ ہے۔ جوپیٹر کو گیس جائنٹ بھی کہا جاتا ہے۔ کویسچن 15 ہے، وچ آف دا فالوئنگ ڈسکرائب اے بلیک ہول؟ درجیل میں سے کون سی تعریف بلیک ہول کی وضاحت کرتی ہے؟ آنسر ہے آپشن سی، کولیپسنگ آبجیکٹ آف ہائی ڈینسٹی۔ بلیک ہول ایک ایسا خلا ہے جہاں گریویٹی بہت زیادہ ہوتی ہے، حتیٰ کہ روشنی بھی باہر نہیں نکل سکتی۔ کویسچن 16، وچ پلینٹ آف آور سولر سسٹم از دا ڈینسسٹ؟ ہمارے نظام شمسی کا سب سے کثیف یعنی زیادہ کثافت والا سیارہ کون سا ہے؟ آنسر ہے آپشن اے، ارتھ۔ ارتھ کی اندرونی ساخت یعنی آئرن کور اسے سب سے زیادہ ڈینس بناتی ہے۔ کویسچن 17، ہو پرووائڈڈ دا فرسٹ ایویڈنس فار دا ایکسپینشن آف دا یونیورس؟ کائنات کے پھیلنے کا پہلا ثبوت کس سائنسدان نے فراہم کیا؟ آنسر ہے آپشن بی، ایڈون پی ہبل۔ ایڈون پی ہبل نے بتایا کہ کہکشائیں ایک دوسرے سے دور ہوتی جا رہی ہے، جس سے کائنات کے پھیلنے کا ثبوت ملتا ہے۔ کویسچن 18 ہے، وچ پلینٹ ہیز دا میکسیمم نمبر آف مونز؟ کس سیارے کے چاندوں کی تعداد سب سے زیادہ ہے؟ آنسر ہے آپشن اے، سیچرن۔ سیچرن کے پاس درجنوں چاند ہے جو اسے اس لحاظ سے سب سے آگے بناتے ہیں۔ کویسچن 19 ہے، وچ پلینٹ ٹیکس 687 days ٹو آربٹ دا سن؟ کون سا سیارہ سورج کے گرد ایک چکر 687 دنوں میں مکمل کرتا ہے؟ آنسر ہے آپشن سی، مارس۔ مارس سورج سے دور ہونے کی وجہ سے ایک چکر 687 دن میں مکمل کرتا ہے۔ کویسچن نمبر 20 ہے، نیم دا نیئرسٹ گلیکسی ٹو آور ملکی وے؟ ہماری ملکی وے کہکشاں کے قریب ترین کہکشاں کون سی ہے؟ آنسر ہے آپشن اے، اینڈرومیڈا۔ اینڈرومیڈا گلیکسی ہماری گلیکسی کے سب سے قریب گلیکسی ہے۔ ویورز، اسی کے ساتھ جنرل سائنس سیریز کا پارٹ 1 مکمل ہوا۔ ملتے ہیں اگلے پارٹ میں۔ ویورز، ویڈیو کو لازمی لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے۔ شکریہ۔